में से 7वें नंबर के इमाम किसाई रहमतुल्लाहि अलैहि की रिवायत है, आप हजरात के सामने तिलावत पेश की जा रही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल-क़ारिअतु मल-क़ारिअतु वमा अदरीक मल-क़ारिअ। यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल मबथूथ वतकूनुल जिबालु कल-इह्निल मंफूश। यौम यकूनुन्नासु कल-फ़राशिल وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش. ما شاء الله. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. سبحان الله. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدريك ما هي نار حامية. وما أدريك ما هي نار حامية.